वालेकुम मोअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप ये वीडियो देख रहे हैं, आज का वीडियो बड़ा ही ज़बरदस्त होने वाला है। या मुही या मुही या मुही, ये अल्लाह का 61 नंबर का इसमें पाक है, सिफाती इसम है। इल्मुल अदाद में देखा जाए तो इसके 68 अदद बनते हैं। और ए ज़िंदा करने वाले, या मुही या मुही या मुही, ज़िंदगी देने वाले, इसका तर्जुमा बनता है। और ये इसमें पाक जलाली है। और इसके फ़ायदों पे बात करेंगे, इसके कौन कौन से फ़ायदे हैं। ये वजीफ़ा आपने 41 दिन 49 डेज़ इसको अमल में लाना है। और जिस तरह की दी गई कैटेगरीज़ के मुताबिक जो मैं चीज़ें बताऊंगा, अगर आप इस पे अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके मसाइल का हल होगा, आपकी जायज़ हाजात नेक तमन्नाएँ पूरी होंगी और आपकी मुश्किलें आसानियों में बदलेंगी इंशाल्लाह बफ़ज़ल रब्बी। क्योंकि 32 साल इन चीज़ों को प्रैक्टिस करते हुए, अल्लाह के अस्माउल हुस्ना को और कुरानिक वर्सेस और कुरानी सूरतों को देखते हुए, रूहानी तौर पे आपको जो हमारी समझ में बात आती है आपको समझाने की कोशिश करेंगे, स्पिरिचुअल गाइड देने की कोशिश करेंगे, ताकि आप लोग अपने मसाइल में, अपनी उलझनों में अल्लाह के कलाम से जुड़ के इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। क्योंकि अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया अल्लाह के अस्माउल हुस्ना में है। जब हम अल्लाह का ज़िक्र करते हैं तो इससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश होते हैं और उसका करम भी हम सब पे होता है। हमें चाहिए कि बावुज़ू कैफियत में नमाज पंजगाना के साथ इन वज़ाइफ का एहतमाम करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बेहतरी फरमाएंगे। अज़ाब कब्र से तहफ़्फ़ुज़ का ज़रिया, जुमा के रोज़ अगर आप इसे शुरू करते हैं बहुत ज़बरदस्त रहेगा। और बॉस की तरफ आपको अच्छी हवा उधर से आए, ठंडी हवाएं, बॉस आपसे खुश रहे। अगर आप चाहते हैं तो ऐसी सूरत में 2444 2444 मरतबा इस वजीफ़े को पढ़े, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक फजल फरमाएंगे। और 680 मरतबा इसी वजीफ़े से या 64 मरतबा पढ़ लें तो इससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदे होंगे। और हुक्मरान के पास जाते हुए 680 या 68 टाइम पढ़ लें या 14 मरतबा पढ़ लें तो इससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। किसी भी बॉस के पास, किसी भी आदमी के पास, किसी काम की गर्ज से जाते हैं तो आपको इसके फ़ायदे नसीब होंगे। शुगर के मर्ज़ के लिए बहुत ज़बरदस्त मुजरब नुस्खा है। अगर आप इसे चलते फिरते पढ़ते हैं तो अल्लाह के करम से 1400 मरतबा इसी वजीफ़े को पढ़ें, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से बहुत ज़्यादा आपको जो हिसाब का सुन हो गया वो भी इंशाअल्लाह बहाली की तरफ आ जाएगा और बेहतर हो जाएगा। इसको 140 दफ़ा नमाज के बाद पढ़ें। इसी तरह जेल में गिरफ्तारी से बचाव का तरीका है। जेल के अंदर आप अगर अरसदराज से कैद हैं तो ऐसी सूरत में 5000 दफ़ा इस वजीफ़े को पढ़ें। इंशाअल्लाह जितनी मर्ज़ी लंबी कैद आपकी होगी वो कम होती चली जाएगी और इंशाअल्लाह उससे बरियत भी आपको हो जाएगी इंशाअल्लाह बफ़ज़ल रब्बी। जितने कैदी हैं तो कैद के अंदर अगर आप इस वजीफ़े को पढ़ते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा, बहुत ज़्यादा। आपके गुमान से 50 दफ़ा नमाज के बाद पढ़ें, इंशाअल्लाह फ़ायदे आपको नसीब होंगे। इसी तरह रूहानी ताकत को बढ़ाए, जिस्मानी ताकत को बढ़ाए, नफ्सियाती कैफियत में मजबूती लाए और जहनी आपके ब्रेन को मजबूत करने वाला अमल है जी। 8600 मरतबा माशरती क़ुव्वत, गज़ब की क़ुव्वत और क़ुव्वत शहवत, हर किस्म की क़ुव्वतों को मुतहर्रिक करने और मजबूत तर करने का वजीफ़ा है। जब आप इसको अमल में लाएंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि किस तरह की क़ुव्वत आपको मिल गई है। ख़वातीन और हज़रात दोनों ही इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन बावुज़ू रहने के साथ साथ नमाज पंजगाना का एहतमाम भी करना है। 8600 टाइम इसको पढ़ लें। इसी तरह अदालती फ़ैसलों में सच को फ़तह होगी। अगर आपके ख़िलाफ़ कोई ऐसे केस किसी ने कर दिया, मुकदमा कर दिया, तो ऐसी सूरत में 9500 मरतबा इसी वजीफ़े को पढ़ें और इंशाअल्लाह बफ़ज़ल रब्बी अदालतों में आप सुरखरू होंगे। आपके फ़ैसले जितने भी होंगे आपके हक़ में होंगे। जो भी आप दिल अल्लाह से मांगेंगे हक़ सच को इंशाअल्लाह फ़तह ही फ़तह आपको नसीब होगी। और 95 टाइम इसी वजीफ़े को हर नमाज के बाद पढ़ें। अगर आप नाहक हैं और आप अगर चाहते हैं कि सुलह सफ़ाई हो जाए, तस्फिया हो जाए, माफ़ी हो जाए, तो इसलिए भी ये वजीफ़ा बहुत ही ज़बरदस्त है। इसी तरह बीमारियों के लिए शिफा, पानी दम कर सकते हैं, पानी पड़ा हुआ पी सकते हैं। और इसको लिए 6800 टाइम पढ़ लें, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से हर बीमारी से जहाँ पे कोई चीज़ असर नहीं करती उधर भी दवाई असर करेगी। छोटी दवाई जो आप बहुत हाई पोटेंसी मेडिसिन ले रहे हैं
اس کے ساتھ چلتے پھرتے پڑھیں تو بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ آخر میں اس کا طریقہ کار میں مزید آپ کو سمجھاؤں گا کہ کس طریقے سے آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ تیل بھی دم کر سکتے ہیں اور پانی بھی، اور اسی طرح 68 ٹائم ہر نماز کے بعد پڑھیں اول آخر 11 درود شریف کے ساتھ، اور دعا کریں اللہ کی بارگاہ میں۔ اسی طرح جسم کا کوئی عضو جو ہے وہ خطرناک حد تک مفلوج ہو گیا ہے، اس کے اندر کام نہیں کر رہا، اس کی جو حرکت ہے وہ مفلوج ہو چکی ہے، جسم کے اعضاء خطرہ ہے کہ ڈاکٹر اسے کاٹنے کا مشورہ دیتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ دم کر کے ہاتھ اسی جگہ پہ جہاں جہاں پہ درد تکلیف ہے، ایسی دکھ ہے، ایسا عرضہ ہے جو آپ کے جسم کو مفلوج کر رہا ہے، اللہ کے کلام کی برکت سے وہ مفلوج نہیں ہوگا، اور اللہ رب العزت کرم فرمائیں گے اور ٹھیک ہو جائے گا۔ 2210 مرتبہ اسی وظیفے کو آپ نے پڑھنا ہے، اور 122 دفعہ ہر نماز کے بعد اس کو پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ 41 دن کا ہے، اس کو ایسے ہی کریں گے جس طرح میں نے بتایا، اور اس کے ساتھ ساتھ مخالفین کے وار کو روکنے کا وظیفہ ہے جی۔ جب دشمن وار کرتا ہے تو اس وار کے لیے یہ وظیفہ آپ کے لیے ڈھال بن جائے گا، آپ کو اس کا فائدہ یہ پہنچے گا کہ کوئی بھی وہ وار کرے گا تو وہ خالی خطا جائے گا، اور آپ مخالفین کے حملوں سے بچ نکلیں گے، اللہ کا کرم آپ کے ساتھ ہوگا۔ ایسی صورت میں 4001 مرتبہ اسی وظیفے کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہر قسم کے خطرے سے آپ محفوظ ہو جائیں گے پروردگار کے پاک کلام سے۔ لیکن آپ نے عمل اس کو جاری ساری رکھنا ہے، اس وظیفے کو 95 ٹائم ہر نماز کے بعد پڑھیں۔ ہر کام میں برکت ہی برکت ہوگی، جہاں آپ بے برکتی کا عالم ہو، اگر وہ شخص یا وہ خاتون اس وظیفے کو پڑھ لیتی ہے 11120 مرتبہ، تو پھر گھر کے اندر خیر و برکت ہوگی، معاملات میں سدھار آئے گا، ہر چیز بہتر ہوتی چلی جائے گی، جدھر ہاتھ ڈالیں گے ادھر کام شروع کریں گے تو اس رکاوٹیں دور ہوتی چلی جائیں گی، پریشانیاں ختم ہوتی چلی جائیں گی، آفات و بلیات کٹتی جائیں گی، اور مسائل کا حل بھی ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ اسی طرح کسی کے ساتھ ناراضگی ہو جاتی ہے، غضب کی کیفیت ہو جاتی ہے، غصہ آ جاتا ہے، معاملات خراب ہو جاتے ہیں، گھر کے اندر میاں بیوی کی کشیدگی بڑھ جاتی ہے اور حالات خراب ہو جاتے ہیں، میاں بیوی کے ساتھ ساتھ بہن بھائیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، اسی طرح فیملی کے اندر بچوں کے ساتھ، جہاں بھی کوئی کشیدگی ہو، اپنوں سے ہو غیروں سے ہو، غضب کی کیفیت، غصے کی کیفیت، ایسی صورت میں 3200 مرتبہ یا محی یا محی یا محی اسی کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو بہت زیادہ اس سے فائدہ ہوگا۔ المحی بھی پڑھا جا سکتا ہے، دونوں طریقوں سے آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ وظیفہ جس طرح میں نے بتایا یا محی یا محی یا محی اسی طریقے سے پڑھیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ اور اسی طرح آپ کے اندر چلنے والے عارضے، دل کے اندر، دل کی دھڑکن کے اندر اونچ نیچ ہوتی ہے، ایسی صورت میں 14000 مرتبہ اسی وظیفے کو پڑھیں۔ جیسی بھی بیماری ہو، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو صحت یابی ہوگی اور اللہ کا کرم ملے گا، اور زندگی آسان طریقے سے گزرے گی۔ اب آ جاتے ہیں طریقہ کار کی طرف کہ ہم نے پڑھنا کس طرح ہے۔ رات کو سونے سے پہلے 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات و تمنا، سلام پھیرنے کے بعد 14 دفعہ درود شریف، 5 دعا سورہ فاتحہ، 5 دعا سورہ اخلاص، اور پھر 68 ٹائم علم العداد کے مطابق یہ 68 ٹائم پڑھیں، اور پھر اس کے بعد 14 مرتبہ پھر درود پاک، پھر دعا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنی حاجات و مناجات پروردگار کی بارگاہ میں پیش کریں۔ پروردگار کرم فرمائیں گے، صدقے کے لیے 500 گرام، 1400 گرام، اور 5 لوگوں کو کھانا بھی کھلا سکتے ہیں۔ یہ ویری کرتا ہے آپ کی کیٹیگریز کے مطابق، ان کیٹیگری کے مطابق آپ پڑھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا۔ 68 ٹائم پڑھیں، مخالفین کے حملوں سے محفوظ رہیں گے، دشمن کے شر سے محفوظ رہیں گے، ناراضگی، غضب اور مخالفین کا اثر جو ہے وہ ختم ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور آپ پرومیننٹ ہو جائیں گے۔ اور یہ زبردست قسم کا وظیفہ آپ کے سامنے رکھا، اسے پڑھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی جائز حاجات، نیک تمنائیں پورے ہوں گی۔ لیکن اس کو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں تاکہ آپ کو اجر و ثواب بھی پہنچے اور ان کو بھی فائدہ پہنچے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، پھر دوبارہ حاضر ہوں گے نئے وظیفے کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ آل آف یو۔